बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह कि आप सबको पता है कि शेख हसीना वाजिद उन्होंने फ्लैट किया है, बांग्लादेश को उन्होंने छोड़ दिया है और वो भारत फरार हो चुकी है प्रोटेस्टर्स के हाथों। ये क्या माजरा था, बाहर भागने पर मजबूर हुई, तो इसकी कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स है और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एक आर्बिट्ररी रूलर लाइक शेख हसीना वाजिद जो 2008 से मुसलसल बांग्लादेश पर आयरन हैंड के साथ वो गवर्नमेंट कर रही थी और पूरी सिस्टम को उन्होंने मैनिपुलेट किया था और अपने लिए उन्होंने अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया था। सो आज की वीडियो में हम ये सब कुछ जानेंगे। बेसिकली ये बात शुरू होती है फॉल ऑफ ढाका से, जब बांग्लादेश एक सेपरेट स्टेट बन जाता है 16 दिसंबर 1971 की कामयाब सिविल वॉर के बाद और बांग्लादेश की फॉर्मेशन हो जाती है। उसके बाद शेख मुजीबुर रहमान एक उभरते हुए लीडर की तरह और एक फाउंडिंग फादर, फिर इसके बाद शेख मुजीबुर रहमान फाउंडिंग फादर ऑफ बांग्लादेश यानी कि वजीर आजम बन जाता है और 1972 से लेकर 1975 तक वो 3 साल तक एक डिक्टेटर की तरह हुकूमत करता है। और जब वो आईन के साथ छेड़छाड़ करना चाहता है तो 1975 में जनरल जिया जो बांग्लादेश का आर्मी चीफ था, उन्होंने कू किया, मार्शल लॉ लगाया और उनका हुकूमत ख़त्म कर दिया। उसके बाद अगर आपको पता है तो नेशनल पॉलिटिक्स में जनरल जिया उन्होंने तकरीबन अराउंड 7 साल बांग्लादेश पर हुकूमत की थी और उसके बाद यानी कि बांग्लादेश में एक डिक्टेटर के बाद दूसरा डिक्टेटर और अल्टीमेटली 1990 के जो डेकेड में है फिर बेगम खालिदा जिया वो एक वजीर आजम बनी और बांग्लादेश से जो डिक्टेटरशिप था वो इवेंचुअली फिनिश हुआ। फिर तब जाकर 2008 में शेख हसीना वाजिद दोबारा वजीर आजम बन जाती है और एक आर्बिट्ररी रूलर की तरह वो रिएक्ट करती है। सबसे पहले तो वो स्टूडेंट यूनियन पर पाबंदी लगाती है और सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है उनको एक एक करके बांग्लादेश नेशनल पार्टी जो नेशनलिस्ट की थी, बेगम खालिदा जिया की थी, उन्होंने उन पार्टी पर भी बैन लगाया है और उन्होंने एक जालमाना स्टेप के बाद दूसरा जालमाना स्टेप उठाया था और बांग्लादेश में एक मोनार्कियल डेमोक्रेसी का बुनियाद रखा। तो बेसिकली जब आप लोगों की फ्रीडम राइट्स को और उनकी राइट ऑफ लाइफ को छीनोगे तो अल्टीमेटली उनके साथ यही सलूक अवाम की जानिब से होगा। जमात इस्लामी जैसे ऑर्गेनाइज तंजीम पर बांग्लादेश पर मुकम्मल बैन था, पाबंदी थी और उसके बाद खालिदा जिया की पार्टी पर पाबंदी लगाने के बाद और बहुत सारे जो दर्जन भर कम्युनिस्ट और मार्क्सिस्ट की छोटी बड़ी पार्टियां थी उन पर सब पर उन्होंने बैन लगाया था। फिर ऐसा होता है कि 2014 के इलेक्शन में और इसके बाद 2019 के इलेक्शन में शेख हसीना वाजिद इलेक्शन में बुरी तरह रिगिंग करती है और ये जीत जाती है और किसी पॉलिटिकल जो अपोनेंट पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं उनको मौका ही नहीं देती है। उनका सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल है आप कह सकते हैं अभी 2024 में जो बांग्लादेश में जो जनरल इलेक्शन हुए थे उसमें खालिदा जिया की जो पार्टी थी उन्होंने कोई शमूलियत इख्तियार नहीं की थी क्योंकि उनको पता था कि पूरा सिस्टम मैनिपुलेटेड है, रिग्ड है, उनसे कुछ नहीं होगा। असल में जो प्रोटेस्टर्स थे ना, जो मसला शुरू होता है, अगर आपको पता है कि बांग्लादेश में एक शख्सियत है उसका नाम है मोहम्मद यूनुस जो ग्रामीण बैंक का फाउंडर है और ग्रामीण बैंक वो बैंक है जिन्होंने बांग्लादेश के गरीब आवाम को पैसे दिए, लोन दिए और उनके लिए स्टार्टअप्स बनाने के लिए कर्जे दे और लोगों को रोजगार पर लगाया था। बेसिकली हसीना वाजिद ने अभी चंद ही दिनों पहले ग्रामीण बैंक के फाउंडर मोहम्मद यूनुस को भी जेल में रखा। इसके साथ प्रोटेस्टर्स में एक सेंस ऑफ रियलाइजेशन हुआ कि जो हस्ती जो उन्होंने बगैर हुकूमत के, बगैर पॉलिटिकल सपोर्ट के बांग्लादेश की पूरा सेटअप बनाया था उनको भी अगर आप जेल में डालते हो, एक सोशल वर्कर को भी आप जेल में डालते हो तो इससे जो फ्रीडम राइट्स थे वो सारे जिन्हें स्क्वीज हुए थे। अभी जो रीसेंट प्रोटेस्ट थे ना, इसका कुछ इस तरह मामला है ना कि जब बांग्लादेश मुक्ति बाहिनी एक ऑर्गेनाइजेशन थी जिसकी वजह से बांग्लादेश एक आज़ाद मुल्क के तौर पर उभर आया था और यही मुक्ति बाहिनी थी जो उन्होंने एक सिविल मलेशिया के पर किरदार अदा किया था और काफ़ी टफ टाइम दिया था अपने अपोनेंट को बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में।
اور اس کے بعد یہی بنگلہ دیش میں ایک رواج آ رہا تھا کہ جو مکتی باہنی ریولوشن جس نے لایا تھا ان کے جو بچے ہوں گے ان کو سرکار میں 45% اسپیسیفک کوٹا ملے گا. وقت کے ساتھ ساتھ یہ کوٹا 30% پر آیا, لیکن الیکشن سے پہلے شیخ حسینہ واجد نے وعدہ کیا تھا, لوگوں سے پرامس کیا تھا کہ وہ 10% تک لے کر آئیں گے, لیکن الیکشن جیتنے کے بعد وہ اپنی وعدے سے مکر گئی. تو لوگ سپریم کورٹ کی طرف دیکھنے لگے اور سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا پروٹیسٹرز کے حق میں کہ 10% تک یا 8% تک یہ جو کوٹا سسٹم ہے وہ لے کر آئیں گے. لیکن وہ پھر ایک آرڈیننس پاس کرتی ہے اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک قانون لاتی ہے جس کے ذریعے سے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اوور رول ہو جاتا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ خود بھی جوڈیشری جو ہوتے ہیں خود بھی پارلیمنٹ یعنی کہ لیجسلیچر کی محتاج ہوتی ہے. تو اس حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ اوورٹرن ہو جاتا ہے اور پروٹیسٹرز کی جو مانگ تھی, جو ان کی ڈیمانڈز تھے, وہ دڑام سے کولیپس ہو جاتے ہیں. یہی ٹریگر پوائنٹ تھا جب پروٹیسٹر کو ریئلائز ہوا کہ we do not have even civil rights, we do not have even equal rights, so how do we tolerate this arbitrary ruler. So انہوں نے پروٹیسٹ شروع کیا, ماس ایجیٹیشن شروع کیا, ڈیلی پروسیشن تھے, اور یہی اسٹوڈنٹس تھے جنہوں نے آخر کار ایک ڈکٹیٹر کو, جو ایک ویمن ڈکٹیٹر شیخ حسینہ واجد کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا. اور وہ انڈین کی جو دہلی ایئرپورٹ تھے, اجیت دوال جو نیشنل سیکیورٹی کا چیف تھا, انہوں نے اس کو ویلکم کیا اور بنگلہ دیش میں ایک آرمی نے کو کیا. وجہ یہ تھی کیونکہ اب اس وقت اور بنگلہ دیش کے جو آرمی چیف تھا ان کا کہنا تھا کہ انٹرم سیٹ اپ یعنی کہ ایک ایسا عبوری حکومت لائیں گے جس میں یعنی کہ پیس وہ لے کر آئے, اور عوام سے انہوں نے تحمل سے رہنے کی اپیل کی ہے. اب بیسیکلی بات یہ ہے کہ جب ریولوشن آتا ہے تو اس کے بعد تحمل, مزاجی, نرم مزاجی سب کچھ مان پڑ جاتی ہے, کیونکہ ہر سرکار کے ساتھ ایک مسئلہ ہوتا ہے. جب وہ پاور میں ہوتی ہے تو ان کو کچھ بھی ریئلائز نہیں ہوتا, عوام کا پلس سینس ہے نا وہ نہیں ریڈ کرتا, اور آخر کار وہ ایک کیزم میں, ایک گہری کائی میں گر جاتی ہے. اور جب ان سے وہ حکومت کا جو تختہ ہے وہ چھن جاتا ہے تب ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ہاں یہی بھی کچھ عوام کے مسائل سے. تو بیسیکلی اب جو پازیٹیو آپ کہہ سکتے ہیں ایک ایسا ٹریمنڈس ریولوشن بنگلہ دیش میں آیا ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں بنگلہ دیشی ہسٹری میں ایک یادگار کے طور پر کیا جائے گا. اور اسی کے ساتھ یہ ایک میسج ہے, سائلنٹ میسج ہے آل اوور دا ورلڈ, جو ڈکٹیٹرز ہے آل اوور دا ورلڈ, جو آربیٹری رولرز ہے آل اوور دا ورلڈ, جتنی بھی ان ایتھیکل طریقے سے حکومت میں آئے ہیں, تو ان لوگوں کے لیے ایک سائلنٹ تھریٹ ہے کہ آپ اپنا راستہ ٹھیک کریں, نہیں تو جس طرح 2 سال پہلے سری لنکن پریزیڈنشل پیلیس پر لوگوں نے قبضہ کیا تھا, وہی حال جو ابھی بنگلہ دیش میں پرائم منسٹر ہاؤس پر قبضہ ہوا, موب کا, ریولوشنری پیپل کا, یہی حال آپ لوگوں کا بھی ہوگا. سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس اسپیشل ویڈیو. کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے دیجیے کہ آپ اس حوالے سے کیا کچھ جانتے ہیں اور کیا کچھ آپ فیل کرتے ہیں, اور ہمیں کس طرح ریئیکٹ کرنا چاہیے اس طرح کی جو گلوبل ریولوشنز آتے ہیں آل اوور دا ورلڈ. گاڈ بلیس یو آل. پاکستان زندہ باد.